बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नादरीन, जब कोई मोमिन सूरतुल फातिहा, सूरत अखलास और सूरतुल कौसर को एक साथ पढ़ता है तो ये गोया ईमान, तौहीद और रहमत इलाही का एक ऐसा ताकतवर इम्तजाज बन जाता है जो इंसान को दुनिया और आखिरत दोनों में अल्लाह की ख़ास हिफाजत और मदद के हसार में ले आता है। सूरतुल फातिहा दिल को अल्लाह से जोड़कर हर हाजत की दुआ बन जाती है। सूरत अखलास बंदे को खालिस तौहीद के किले में महफूज कर देती है और सूरतुल कौसर ज़िंदगी में बेहिसाब बरकत, रिज़्क़ की कुशादगी और रहमत की बारिश बरसा देती है। बुज़ुर्गों ने लिखा है कि जो शख्स अखलास के साथ ये तीनों सूरतें एक साथ पढ़ता है, अल्लाह ताला उसके गुनाहों को मुआफ़ फरमा देता है, उसकी दुआ को कबूलियत का शर्फ देता है और उसे शैतान, जादू, नज़र बद और दुश्मन के हर शर से महफूज रखता है। कई अहले दिल का तजर्बा है कि इन तीनों सूरतों को रोज़ाना सुबह शाम या हर नमाज के बाद पढ़ने से बंदे के दिल में एक नूरानी ताकत पैदा हो जाती है, मुश्किलात आसान हो जाती हैं और गैब से मदद आती है। ये तीनों सूरतें गोया एक ऐसा रूहानी किला है जिसमें दाखिल होने वाला बंदा अल्लाह की रहमत के समंदर में महफूज और कामयाब हो जाता है। जब इंसान की ज़िंदगी मुश्किलात, खौफ, परेशानी और नाउमीदों के घेरे में आ जाती है तो दिल किसी ऐसे सहारा और ताकत की तलाश करता है जो हर दरवाजे को खोल दे, हर अंधेरे को रोशनी में बदल दे और हर मुश्किल को आसान कर दे। कुरान पाक की चंद सूरतें ऐसी हैं जो न सिर्फ ईमान को मजबूत करती हैं बल्कि रूह को एक ऐसी ताकत और सुकून अता करती हैं कि बड़े से बड़ा तूफ़ान भी बेअसर हो जाता है। सूरतुल फातिहा जो कुरान का खुलासा और दुआ का शाहकार है, इंसान को अल्लाह के करीब करके दिल की हर हाजत पूरी करने का ज़रिया बनती है। सूरतुल अखलास जिसमें तौहीद का ऐसा ऐलान है कि गोया बंदा अल्लाह की कुदरत के हसार में आ जाता है और हर शर व ख़तर से महफूज हो जाता है। सूरतुल कौसर जो रहमत और बरकत की बारिश बनकर ज़िंदगी में ऐसी खुशहाली ले आती है कि तंगदस्ती और गम के बादल छट जाते हैं। इन तीनों सूरतों की ताकत ये है कि अगर मोमिन यकीन और अखलास के साथ इन्हें पढ़ ले तो वह अल्लाह की ख़ास हिफाजत, बेहिसाब रहमत और गैबी मदद का हकदार बन जाता है। और यही वो राज है जो बंदे को दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाबी की ज़मानत देता है। सूरतुल कौसर जो कुरान की सबसे छोटी मगर मानी और बरकत में सबसे अजीम सूरत है, अपने अंदर ऐसी रूहानी ताकत रखती है जो मोमिन की ज़िंदगी का रुख बदल सकती है। ये वो सूरत है जो अल्लाह ताला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनाम के तौर पर अता फरमाई, जिसमें खैर बरकत, नेमतों और रहमतों का समंदर मौजूद है। जो शख्स ईमान और अखलास के साथ सूरतुल कौसर को पढ़ता है उसके दिल में रिज़्क़ की तंगी, गम, खौफ और मायूसी के अंधेरे चढ़ जाते हैं और अल्लाह उस पर अपनी नेमतों के दरवाज़े ऐसे खोल देता है कि गुमान भी नहीं कर सकता। हदीस में आता है कि इस सूरत की तिलावत रिज़्क़ में बरकत, दुश्मनों के शर से हिफाजत और दिल में नूर और सुकून पैदा करती है। ये सूरत गोया एक ऐसा रूहानी ख़जाना है जिसे थाम लेने वाला बंदा अल्लाह की ख़ास मोहब्बत और हिफाजत में आ जाता है। जब मोमिन रात की तन्हाई या दिन की हंगामा खेजी में सूरतुल कौसर के ये बाबरकत अल्फाज दोहराता है तो गोया आसमान की रहमतें उसके ऊपर बरसने लगती हैं और दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाबी उसका मुकद्दर बन जाती है। सूरतुल कौसर की हकीकत को अगर दिल की आँख से देखा जाए तो यह सिर्फ 3 आयात पर मुश्तमिल सूरत नहीं बल्कि अल्लाह की तरफ से अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक अब्दी ऐलान, मोहब्बत और मोमिनीन के लिए दायमी ख़जाना है जिसमें खैर, बरकत और अता की इंतहा बयान की गई है। सूरतुल कौसर का मतलब है कि बेइंतहा खैर, ऐसी खैर जो कभी ख़त्म ना हो, जो दुनिया में भी मिले और आखिरत में भी। ये वो सूरत है जो मायूसी को उम्मीदी में, तंगदस्ती को कुशादगी में और गम को सुकून में बदल देती है। जो शख्स रोज़ाना सुबह शाम अखलास के साथ सूरत कौसर की तिलावत करता है उसके रिज़्क़ में ऐसी बरकत होती है कि कमी का तसव्वुर ही ख़त्म हो जाता है, उसके दिल से खौफ निकल जाता है और अल्लाह उसकी हर दुआ को कबूलियत के करीब कर देता है। मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि इस सूरत की कसरत से तिलावत करने वाला न सिर्फ दुनिया के फितनों और दुश्मनों के शर से महफूज रहता है बल्कि कब्र की वहशत और आखिरत की सख्तियों से भी अल्लाह की अमान में आ जाता है। यह सूरत मोमिन के लिए एक ऐसा रूहानी हथियार है जो गैब से मदद, फरिश्तों की हिफाजत और अल्लाह की खसूसी रहमत को अपनी तरफ खींच लेती है
اور جو اس کو اپنا معمول بنا لے وہ دنیا اور آخرت دونوں میں کبھی خسارے میں نہیں رہتا۔ سورۃ الکوثر کے حیران کن معجزات ایسے ہیں کہ سن کر دل ایمان سے بھر جاتا ہے اور یقین مزید مضبوط ہو جاتا ہے، کیونکہ یہ صرف ایک سورت نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کا وہ عظیم تحفہ ہے جس میں دنیا اور آخرت کی بے شمار برکتیں اور راز چھپے ہیں۔ مخلص اور یقین کے ساتھ اس کی تلاوت کرنے والوں نے اپنی زندگی میں ایسے ایسے معجزات دیکھے ہیں کہ عقل حیران رہ جاتی ہے۔ مثلا رزق کی ایسی کشادگی کہ تنگ دستی اور فاقہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا، بیماروں کو شفا ملی، قرضے حیرت انگیز طریقے سے اتر گئے اور گھروں میں محبت و سکون کی فضا قائم ہوگی۔ کئی لوگوں نے بیان کیا کہ سورۃ الکوثر کو نماز کے بعد یا کسی مشکل وقت میں مسلسل پڑھنے سے دشمنوں کا شر خود بخود مٹ گیا اور رکاوٹیں غیب سے دور ہوگی۔ بعض نے رات کو سوتے وقت اس سورت کی تلاوت کے بعد ایسے نورانی خواب دیکھے جن میں اللہ کی رحمت اور فرشتوں کی حفاظت کا احساس ملا۔ علماء کرام فرماتے ہیں کہ جو شخص اسے 100 بار پڑھے اللہ تعالیٰ اسے غیب سے ایسی خیر عطا فرماتا ہے جو نہ کبھی دیکھی گئی نہ سنی گئی ہو، اور آخرت میں اسے جنت میں کوثر کا جام نصیب ہوگا جس کا پانی دودھ سے سفید اور شہد سے زیادہ میٹھا ہوگا۔ یہ سورت گویا ایک چابی ہے جو اللہ کی رحمت، غیبی مدد، بے حساب رزق اور ہر مصیبت سے نجات کے دروازے کھول دیتی ہے۔ سورت اخلاص جو محض 4 آیات پر مشتمل ہے، قرآن پاک کی ان عظیم صورتوں میں سے ہے جن میں اللہ کی توحید کا ایسا جامع اور کامل اعلان ہے کہ گویا پورا ایمان اس میں سمٹ آیا ہو۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ سورت قرآن کے تیسرے حصے کے برابر ہے، یعنی جو اسے اخلاص اور یقین کے ساتھ پڑھتا ہے گویا اس نے 1/3 قرآن پڑھ لیا۔ اس کی سب سے بڑی طاقت یہ ہے کہ یہ بندے کو خالص توحید کے قلعے میں داخل کر دیتی ہے جہاں شرک، وسوسے، جادو اور ہر قسم کے شیطانی اثرات بے اثر ہوتے ہیں۔ جو شخص صبح و شام یا ہر نماز کے بعد سورت اخلاص کو پڑھنے کا معمول بنا لے اس پر اللہ کی خاص رحمت نازل ہوتی ہے، اس کے گناہ معاف کیے جاتے ہیں اور فرشتے اس کی حفاظت پر مامور ہو جاتے ہیں۔ یہ سورت نہ صرف دنیاوی مشکلات کو آسان کرتی ہے بلکہ قبر کی وحشت، آخرت کی سختیوں اور پل صراط کی ہولناکیوں سے بھی نجات کا ذریعہ ہے۔ بزرگوں کے تجربات میں آیا ہے کہ سورت اخلاص کو 11، 21 یا 100 مرتبہ پڑھنے سے غیب سے مدد آتی ہے، رزق میں کشادگی ہوتی ہے اور دل میں ایسا نور پیدا ہوتا ہے جو ایمان کو مضبوط کر دیتا ہے۔ یہ سورت گویا ایک ایسی کنجی ہے جو اللہ کی محبت، حفاظت اور قرب کے دروازے کھول دیتی ہے۔ سورت اخلاص کے فضائل اور معجزات اتنے عظیم اور حیران کن ہیں کہ ہر مومن کے دل میں اس کی محبت پیدا ہوتی ہے، کیونکہ یہ سورت اللہ کی وحدانیت اور توحید کا وہ اعلان ہے جو بندے کو براہ راست اللہ کے قرب میں لے آتا ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ سورت قرآن کے تیسرے حصے کے برابر ہے، اور جو شخص اسے محبت اور اخلاص کے ساتھ پڑھتا ہے اللہ اس کے لیے جنت میں ایک محل تیار کرتا ہے۔ روایت میں آتا ہے کہ ایک صحابی اسے ہر نماز میں پڑھتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہاری اس سورت سے محبت تمہیں جنت میں داخل کر دے گی۔ اس کی کثرت سے تلاوت شیطان، جادو، نظر بد اور ہر شر سے حفاظت کا حصار بنا دیتی ہے۔ بزرگوں نے بیان کیا ہے کہ جو شخص روزانہ 100 مرتبہ سورۃ الاخلاص پڑھے اس کے گناہ ایسے جھڑ جاتے ہیں جیسے خزاں میں درخت کے پتے۔ یہ رزق کی تنگی دور کرتی ہے، دل کے وسوسے ختم کرتی ہے اور دعاؤں کو جلد قبولیت تک پہنچاتی ہے۔ بعض اہل دل کا تجربہ ہے کہ سخت مشکل یا خطرے میں اس سورت کی تلاوت کرنے سے فوری غیبی مدد آتی ہے اور حالات پلٹ جاتے ہیں۔ قبر میں بھی یہ سورت مومن کے لیے نور بن کر آتی ہے اور پل صراط پر بھی بجلی کی طرح گزار دیتی ہے۔ گویا سورۃ الاخلاص ایک ایسا الہی تحفہ ہے جو دنیا میں عزت، دل میں سکون، رزق میں برکت اور آخرت میں جنت کی ضمانت دیتا ہے۔ سورۃ اخلاص کے ایسے روحانی راز اور معجزات ہیں کہ سن کر انسان کی عقل دنگ رہ جاتی ہے اور دل میں ایمان کی لہر دوڑ جاتی ہے، کیونکہ یہ صرف ایک سورت نہیں بلکہ اللہ کی وحدانیت کا وہ اعلان ہے جس سے آسمان و زمین لرز اٹھتے ہیں۔ مفسرین لکھتے ہیں کہ جب یہ سورت نازل ہوئی تو زمین و آسمان کے ہر ذرے نے اللہ کی توحید کی گواہی دی اور شیطان آسمان سے چیختا ہوا بھاگ گیا، کیونکہ اس میں وہ کلمہ ہے جو شیطان کی کمر توڑ دیتا ہے۔ اولیاء اللہ نے اپنے تجربات میں بتایا کہ سورۃ اخلاص کو مخصوص تعداد میں پڑھنے سے ناممکن حالات ممکن ہو جاتے ہیں۔
बंद दरवाजे खुल जाते हैं, खोई हुई चीज़ें वापस मिल जाती हैं, बीमारों को शिफा मिलती है और ऐसे मसाइल जो बरसों से हल ना हुए हों लम्हों में हल हो जाते हैं। एक बुजुर्ग ने फरमाया कि अगर दुनिया के तमाम खौफ, जादू, आसेब और शर इकट्ठे हो जाए तो सूरत अखलास की एक सच्ची तिलावत इन सब को जला कर राख कर देती है। इस सूरत का सबसे बड़ा मौजज़ा ये है कि यह बंदे को बराह रास्त अल्लाह की मोहब्बत में डबो देती है, उसके दिल को नूरानी बना देती है और उसके गिर्द एक ऐसा गैबी हसार कायम कर देती है कि कोई ताकत उसको नुकसान नहीं पहुंचा सकती। क़यामत के दिन जब हर तरफ होलनाकियाँ होंगी, सूरत अखलास पढ़ने वाले को फरिश्ते जन्नत की तरफ ले जाएंगे और उसके लिए कौसर का जाम पेश करेंगे। ये सूरत गोया दुनिया और आखरत के हर खौफ के खिलाफ एक आसमानी तलवार है जिसे थामने वाला कभी शिकस्त नहीं खा सकता। सूरतुल फातिहा पढ़ने से इंसान की ज़िंदगी में ऐसे रूहानी, जिस्मानी और दुनियावी असरात पैदा होते हैं कि ईमान ताज़ा हो जाता है और दिल अल्लाह की तरफ झुक जाता है। यह सूरत उम्मुल कुरान यानी पूरे कुरान का खुलासा है और इसमें दुआ, इबादत, तौहीद और अल्लाह से बराह रास्त ताल्लुक़ का मुकम्मल नुस्ख़ा मौजूद है। जब कोई मोमिन अखलास और यकीन के साथ सूरतुल फातिहा पढ़ता है तो उसकी सबसे पहली तासीर ये होती है कि दिल में सुकून और इत्मीनान पैदा हो जाता है, गम और बेचैनी ख़त्म हो जाती है। ये बीमारियों की शफा है, जैसा कि हदीस में है कि साहबा ने एक कबीले के बीमार सरदार पर सूरतुल फातिहा पढ़कर दम किया तो वह फ़ौरन सेहतयाब हो गया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यह शफा है, उसकी तिलावत रिज़्क़ के दरवाज़े खोलती है, कर्ज़ों से निजात देती है और मुश्किलात को आसान कर देती है। उलमा कराम कहते हैं कि जो शख्स हर नमाज के बाद या दिन में कम से कम 7 मरतबा सूरतुल फातिहा पढ़े, अल्लाह उसके लिए गैब से मदद नाज़िल फरमाता है, दिल के बोझ हल्के कर देता है और उसकी हर जायज़ दुआ करके कबूलियत के करीब हो जाती है। ये सूरत मोमिन को शैतान के वस्व से बचाती है, रहमत के दरवाज़े खोलती है और अल्लाह के ख़ास कुर्ब में ले जाती है, यहाँ तक कि कब्र और क़यामत के दिन भी ये मोमिन के लिए नूर और निजात का ज़रिया बनेगी। सूरतुल फातिहा जो कुरान की पहली सूरत है, सिर्फ़ एक तारफ़ या आगाज़ नहीं बल्कि ये पूरे कुरान का निचोड़ और ईमान का दिल है। इसे उम्मुल कुरान और शफा कहा गया है क्योंकि इसमें अकीदा, इबादत, दुआ, शुक्र, उम्मीद, खौफ और अल्लाह से बराह रास्त राब्ते के तमाम पहलू जमा हैं। जब कोई मोमिन अखलास, यकीन और आजिज़ी के साथ सूरतुल फातिहा की तिलावत करता है तो गोया वो रब्बुल आलमीन के दरबार में खड़ा होकर अर्ज़ करता है कि ऐ अल्लाह, सारी तारीफ़ तेरे लिए है, तू ही मेरा मालिक, मेरा परवरदिगार और क़यामत के दिन का बादशाह है और मैं सिर्फ तुझी से मदद मांगता हूँ। ये अल्फाज मोमिन के दिल से हर गैरुल्लाह का खौफ, उम्मीद और भरोसा ख़त्म करके उसे बराह रास्त अल्लाह की ताकत के हसार में ले आते हैं। इस सूरत का सबसे बड़ा मौजज़ा ये है कि ये जिस्मानी और रूहानी दोनों बीमारियों की शफा है। सही बुखारी की रिवायत है कि सहाबा कराम ने एक कबीले के सरदार को बिच्छू के डंक से बचाने के लिए सूरतुल फातिहा पढ़कर दम किया और वह फ़ौरन तंदुरुस्त हो गया। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस अमल को सराहा और फरमाया कि यह सूरत शफा है। आज भी अहले ईमान ने अपने तजर्बात में पाया है कि सूरतुल फातिहा को पानी पर पढ़कर पीने से लाइलाज बीमारी में फाका होता है, दिल के वस्व से ख़त्म होते हैं और ज़हनी सुकून मिलता है। सूरतुल फातिहा रिज़्क़ में बरकत का ख़जाना है। जो शख्स फजर या इशा के बाद इसे 7 मरतबा पढ़ने को अपना मामूल बना ले, अल्लाह ताला उसके लिए ऐसे दरवाज़े खोल देता है जो अक्ल से भी बाहर हो जाते हैं। कर्ज़ की अदायगी, मुलाजमत में तरक्की, कारोबार में इजाफ़ा, ये सब अल्लाह के हुक्म से इस सूरत की बरकत से मुमकिन होता है। जो शख्स रोज़ाना सुबह सूरतुल फातिहा पढ़े और अल्लाह से दुआ करे, उसका दिन खैर और बरकत से भर जाता है और वो हर मुसीबत से महफूज रहता है। ये सूरत मोमिन के दिल को अल्लाह की मार्फत से भर देती है। जब बंदा कहता है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं, तो गोया वो अल्लाह के सामने अपने बंदे होने का इकरार करता है और उसी वक्त अल्लाह की तरफ से जवाब आता है, ये मेरे और मेरे बंदे के दरमियान है और मेरे बंदे को वो मिलेगा जो उसने मांगा। ये वो मुकालमा है जो हर नमाज में मोमिन और अल्लाह के दरमियान होता है और यह दुनिया में सबसे बड़ा एजाज़ है। उलमा कराम ने लिखा है कि अगर कोई शख्स मुश्किलात में फंस जाए, दुश्मनों के शर से डर जाए या किसी सख्त हाजत में हो, तो सूरतुल फातिहा को 11 या 21 मरतबा पढ़कर अल्लाह से दुआ करे तो हैरत अंगेज़ तौर पर
اس کے حالات بدل جاتے ہیں۔ یہ صورت شیطانی وسوسوں کو جلا دیتی ہے، دل کو مضبوط کرتی ہے اور غیب سے مدد کو متوجہ کرتی ہے۔ قبر اور قیامت کے دن بھی سورۃ الفاتحہ مومن کے لیے نور بنے گی۔ جب پل صراط پر اندھیرا ہوگا اور لوگ لرز رہے ہوں گے، یہ سورت پڑھنے والے کے لیے روشنی بھر کر انہیں جنت کی طرف لے جائے گی، اور جنت میں یہ سورت مومن کے درجات بلند کرے گی، کیونکہ یہ صرف دنیاوی فائدے نہیں بلکہ ابدی کامیابی کی ضمانت ہے۔ یقین مانیے، سورۃ الفاتحہ ایک ایسی آسمانی کنجی ہے جو ہر بند دروازہ کھول دیتی ہے۔ یہ محض کلمات نہیں بلکہ اللہ کے ساتھ تعلق کا راز ہے، دل کے سکون کا نسخہ، بیماریوں کی شفا، رزق کی کشادگی، دشمنوں سے حفاظت اور جنت کی ضمانت ہے۔ جو اس کو اپنا سہارا بنا لے وہ کبھی ناکام نہیں ہوتا۔ بزرگوں اور اہل دل کے تجربات میں آیا ہے کہ اگر کوئی شخص سورۃ الفاتحہ، سورۃ اخلاص اور سورۃ الکوثر کو ایک ساتھ مخصوص تعداد میں اخلاص، یقین اور عاجزی کے ساتھ پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی ہر دلی مراد پوری فرمائے گا، چاہے وہ رزق کی کشادگی ہو، بیماری سے شفا ہو، قرض سے نجات ہو، رشتے میں آسانی یا کوئی اور جائز حاجت ہو۔ باوضو ہو کر قبلہ رخ بیٹھیں، پہلے درود شریف 11 مرتبہ پڑھیں، پھر سورۃ الفاتحہ، سورۃ اخلاص اور سورۃ الکوثر کو ایک ساتھ مسلسل 41 مرتبہ پڑھیں۔ یہ تینوں صورتیں ملا کر ایک قرأت شمار ہوگی۔ آخر میں پھر درود شریف 11 مرتبہ پڑھیں۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجت پوری ہونے کی دعا کریں۔ اہل ایمان کا تجربہ ہے کہ اس عمل کو کم از کم 7 دن مسلسل کرنے سے بڑی مشکل آسان ہو جاتی ہے اور غیب سے مدد آنے لگتی ہے۔ شرط یہ ہے کہ یقین کامل ہو، دل میں کوئی شک نہ ہو اور دعا صرف جائز مقصد کے لیے ہو۔ جب انسان کی زندگی مشکلات، رکاوٹوں اور نا امیدیوں کے ساتھ طوفان میں گر جاتی ہے، جب ہر دروازہ بند ہو جاتا ہے، دعا کے ہاتھ تھک جاتے ہیں اور آنکھیں انتظار میں نم ہو جاتی ہیں، تب دل کسی ایسی طاقت کی تلاش کرتا ہے جو ہر فکر کو توڑ دے اور ہر اندھیرے کو روشنی میں بدل دے۔ ایسے وقت میں سورۃ الفاتحہ، سورۃ اخلاص اور سورۃ الکوثر 3 ایسی آسمانی چابیاں ہیں جو مومن کے لیے غیب کے خزانے کھول دیتی ہیں۔ سورۃ الفاتحہ بندے کو رب کے سامنے عاجزی اور توکل کے ساتھ کھڑا کرتی ہے۔ سورۃ اخلاص اسے توحید کے قلعے میں محفوظ کر دیتی ہے اور سورۃ الکوثر اس پر اللہ کی بے حساب رحمت اور برکت کی بارش برسا دیتی ہے۔ بزرگ فرماتے ہیں کہ جب یہ تینوں صورتیں ایک ساتھ اخلاص اور یقین کے ساتھ پڑھی جاتی ہیں تو زمین و آسمان کے درمیان اللہ کی رحمت کا ایک نورانی در کھلتا ہے۔ فرشتے دعا کے لیے آمین کہتے ہیں اور اللہ خود اپنے بندے کے قریب ہو کر فرماتا ہے، اے میرے بندے، مانگ، میں تجھے دوں گا۔ یہ عمل گویا دنیا کے شور اور فتنوں سے نکل کر براہ راست اللہ کے دربار میں حاضری کا ٹکٹ ہے، جہاں کوئی رکاوٹ باقی نہیں رہتی، اور جب بندہ پورے بھروسے کے ساتھ ان کلمات کو دہراتا ہے تو وہ معجزات دیکھتا ہے جن پر عقل حیران رہ جاتی ہے۔ دروازے کھول جاتے ہیں، نصیب بدل جاتے ہیں اور دل سکون و اطمینان سے بھر جاتا ہے۔ یہ وہ راز ہے جو اولیاء اور صالحین نے ہمیں دیا کہ جب سب راستے بند ہوں، یہ 3 صورتیں ایک ساتھ پڑھو اور دیکھو کہ تمہارے رب کا در کبھی بند نہیں ہوتا۔ ناظرین، اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ آپ کی تمام پریشانی کو، تمام دکھ تکلیفوں کو دور فرمائے، ہم سب کو نیکی کے بات سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت اور توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔